جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अब्तर। मुअज़्ज़ज़ वज़राए किराम और प्रेस के नुमाइंदगान, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि रात गए आपको ज़हमत दी, आप तशरीफ़ लाए। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटीज़ ने अपने मुतालबात के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रखा है। चूँकि आज़ाद कश्मीर में एक सह फरीकी आज़ादी हुकूमत कायम है और इस हुकूमत की अवलीन दिन से ये ख्वाहिश और काविश रही है कि शहरियों के हुकूक को जिस मौसर हद तक यकीनी बनाया जा सके उसे बनाया जाए। अब इसके लिए अवामी एक्शन कमेटी से एक मुज़ाकराती अमल शुरू किया गया। शिबले जी उस मुसलसल मुज़ाकराती अमल से एक नतीजा खेज़ गुफ्तगू के नतीजे में एक एग्रीमेंट हुआ जिस पर अमल दरामद के लिए हुकूमत पूरी तरह पाबंद भी है और हुकूमत का इसमें मुकम्मल अज़म है कि उसकी पासदारी की जाए। आज और कल इस एहतजाज के नतीजे में अनफॉर्चुनेटली हमारा एक बहादुर साहब इंस्पेक्टर जाम शहादत नोश कर गया। तकरीबन 50 के करीब हमारे जवान ज़ख्मी हुए, लेकिन जो कमाल तोरा इम्तियाज़ है आज़ाद कश्मीर पुलिस का और हुकूमत आज़ाद कश्मीर का कि चूँकि जो एहतजाज करने वाले थे उनमें मास व चंद शरपसंद अनासर के बाकी आज़ाद कश्मीर के शहरी थे, तो ये हुकूमत ने यकीनी बनाया कि किसी सूरत भी ऐसी फ़ोर्स का इस्तेमाल न किया जाए मास व टीयर गैस के और मामूली से लाठी चार्ज के जिससे कोई इंसानी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ सके। और मैं बड़ी खुशी से आपको ये बता रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह ना ही तो किसी जानी नुकसान की इतला हुकूमती किसी अमल के नतीजे में सामने आई, ना ही आज़ाद कश्मीर पुलिस के रेस्ट्रेंट की वजह से ऐसा कोई वाक़या रूनुमा हुआ। आपने फुटेजेस देखी होंगी कि जलाओ गिराओ अगर एक दो जगहों पे किया गया, एसी की डीएसपी की गाड़ी जलाई गई, तो इसके बावजूद चूँकि रियासत के शहरी भी रियासत की ज़िम्मेदारी में अवलीन हैसियत रखते हैं, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स नेगोशिएशंस के ज़रिए बातचीत के ज़रिए मामलात को हल करती हैं, तो मौजूदा हुकूमत ने भी ये यकीनी बनाया कि किसी तौर पे ऐसा यूज़ ऑफ फोर्स ना किया जाए कि जिससे मुजाहिरीन की जानिब से या अवामी एक्शन कमेटी के लोगों की जानिब से उनका कोई खुदा न खास्ता नुकसान हो, और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हम कामयाब रहे हैं। हैविंग सेड दैट, मैं ये कहना चाहूँगा कि हुकूमत ने कभी मुज़ाकरात से कदम पीछे नहीं हटाए। आज भी मैं पूरी फराखदिली से अवामी एक्शन कमेटी के जो नुमाइंदे हैं उन्हें खुले दिल से मुज़ाकरात की दावत देता हूँ। और मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि ये फ़ैसला तो मौजूदा हुकूमत का और मुंतखब पार्लियामेंट का है कि अगर बिजली में और आटे में मज़ीद रिलीफ देना मतलूब है तो हुकूमत इसके लिए भी तैयार है। हमारे अवामी नुमाइंदों को अपने तरक्याती बजट को कुर्बान करना पड़ेगा। इससे पहले देखा आपने कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने तनख्वाहें बढ़ाई, पंजाब में बढ़ी, फेडरल में बढ़ी, तो 18 अरब की खतीर रकम का बोझ हमें बर्दाश्त करना पड़ा। वो भी आज़ाद कश्मीर का तरक्याती बजट था, वो कॉम्प्रोमाइज़ हुआ। अब भी अगर आटे की मद में मज़ीद जो अवामी एक्शन कमेटी हुकूमत से मुज़ाकरात करके कोई अवामी रिलीफ के ऊपर बात करना चाहती है तो इसके लिए भी मैं उनको फौरी दावत देता हूं कि आएँ, तशरीफ़ लाएँ, जिस भी सतह पर बात करना चाहें।
حکومت ان کے جو 2 مطالبے ہیں آٹے اور بجلی کے حوالے سے جو حکومت آزاد کشمیر کے مینڈیٹ میں ہیں، اس کے لیے حکومت آزاد کشمیر پوری طرح ان کو ایک دفعہ پھر دعوت دیتی ہے، اور جو مطالبات حکومت پاکستان سے ریلیٹڈ ہیں، منسٹری آف واٹر اینڈ پاور سے ریلیٹڈ ہیں، ان کے اوپر بھی مؤثر ترین حکومت نمائندگی کی یقین دہانی دلاتی ہے کہ اس پہ پچھلے 45 دن میں جو فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ منسٹریل سطح پر مذاکرات ہوئے تو تقریباً 90% معاملات جو ہیں وہ یکسو ہو چکے ہیں۔ ابھی ان کی فائنلائزیشن کا مرحلہ تھا تو یہ کال آ گئی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کی ضلع انتظامیہ نے، آزاد کشمیر کی پولیس نے انتہائی ضبط و تحمل کا مظاہرہ کیا، جس کی وجہ سے ابھی تک آپ نے دیکھا کہ چند شر پسند عناصر نے پروپیگنڈا کیا۔ اس پروپیگنڈا کے نتیجے میں ڈڈیال میں ایک واقعہ ہوا، وہ بچیوں کے حوالے سے جھوٹی پوسٹیں لگائیں گی سوشل میڈیا پہ کہ جی 2 بچیاں خدا نخواستہ وہ جام شہادت نوش کر گئی ہیں، جبکہ ایسی قطعاً کوئی بات نہیں تھی۔ وہ تھوڑا سا ٹیئر گیس سے ان کو مقامی طور پر وہ تھوڑا سا کفنگ ہوئی، اس کے بعد وہ گھر چلی گئیں۔ تو یہ جو سوشل میڈیا پہ اس طرح کے نیریٹو ہیں مختلف ڈی سیز کے استعفوں کے یا اس طرح کی، یہ فیک نیوز سے تو ہم کچھ حاصل نہیں کر پائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اجتماعی طور پر ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ آزاد کشمیر کے جتنے بھی شہری ہیں ان سب سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ شہری بھی آپ کے، حکومت بھی آپ کی، اور اس حکومت سے آپ یہ قطعاً توقع نہ کریں کہ یہ حکومت کوئی غیر سیاسی فیصلہ کرے گی یا جبر کے ذریعے عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جائے گی۔ ایڈمنسٹریٹولی یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ہمارا جو پڑوسی دشمن ہے انتہائی مکار اور عیار ہے، اور ان کے جو وزیر دفاع ہیں وہ برملا کہہ چکے ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر ہم دہشت گردی کے واقعات کروانے میں براہ راست ملوث ہیں۔ تو حکومت نے اس بات کو یقینی بنانا ہوتا ہے کہ جب بھی پبلک موومنٹ ہو تو اس کی سیکیورٹی کو انشور کیا جائے۔ تو اس کے لیے ہم اپنے فرائض سے غفلت ہم نے نہیں برتی، آئندہ بھی نہیں برتیں گے، لیکن جہاں تک عوامی گفتگو ہے، عوامی مطالبات ہیں، انہیں باہمی گفت و شنید کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے۔ اور میں فراخ دلی سے یہ دعوت دیتا ہوں جو عوامی ایکشن کمیٹی کے جو جتنی بھی وہ 32 رکنی یا 33 رکنی کمیٹی ہے کہ وہ حکومت سے جس بھی لیول پر بات کرنا چاہے، حکومت بجلی کی حد تک اور آٹے کی حد تک جو جائز مناسب ریلیف ہے جو وہ چاہ رہے ہیں، اس ایگریمنٹ سے ہٹ کے بھی اگر وہ کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں تو حکومت کے بس میں جو ہے حکومت اپنی پارلیمانی پارٹی سے مشاورت کر لے گی۔ اگر ہمیں اپنے ترقیاتی بجٹ سے بھی کٹ لگانا پڑا تو ہم وہ کٹ لگا کے ان کو آٹے کی مد میں مزید سبسڈی بھی دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے ہمیں باہم گفت و شنید کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آخر میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ نہ ہمارے عزم میں کوئی کمی ہے، نہ ہمارے حوصلے میں کوئی کمی ہے، ہم پوری فراخ دلی سے معاملات کو باہمی اعتماد سازی کے ذریعے، گفت و شنید کے ذریعے حل کرنا چاہ رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔